जनाब सदर मोदी साहब सलाम मेरे अहम मुद्दे साथियों अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आरोज शहाज और मैं क्लास 10 में तालीम रखती हूँ। आज का मेरा मौजूद पाकिस्तान से मुतल्लिक है। एक ख्वाब से ताबीर में ढलते हुए देखा वो दिन वो वक्त 23 मार्च 1940 था। इस दिन का हमारा हमारे सामने हमें दर्ज किया है। इस्लाम ने तमाम वालियों को करके कुछ डाल दिया और अब नजर इबान की तरफ को भी खत्म कर दिया। इस जिंदगी ना अपनी जिंदगी था ना अपनी जाति था और ना ही खान था। वो सभी नमाज में एक अल्लाह को मानने वाले थे और इसलिए पैरोकार थे। आज जरूरी अमल की है कि हम इस रंग से फर्क से बाला कर तो कई अजीब मुल्क के बारे में सोचें जो हमारे लिए बहुत बड़ी नियमत है। हमें तारीख को क्या जाते पाकिस्तान से हम सबक लेने की बहुत जरूरत है। आइए हम अहद करें कि पाकिस्तान की में हम खुद के लिए हासिल अपने खून का आखिरी कतरा तक बहा दें। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कायनात खान है और मैं जमात मुस्लिम लीग से ताल्लुक रखती हूँ। आज का मेरा मौजू है करारदाद पाकिस्तान यानी 23 मार्च 1940। मेरी शान मेरी आन मेरी शान, मेरी दीन मेरी जान मेरी शान। हम सब हर साल 23 मार्च के दिन करारदाद पाकिस्तान मनाते हैं और हम सब में से अक्सरियत के लोगों को करारदाद पाकिस्तान का मतलब ही नहीं पता। अगर हम किसी से भी पूछें कि करारदाद पाकिस्तान का मतलब क्या है तो वो कहेगा करारदाद पाकिस्तान का मतलब है वो दिन जिस दिन पाकिस्तान की करारदाद मंजूर हुई। लेकिन हम सब में से किसी को भी उन कुर्बानियों मेहनतों और मुशक्कतों का नहीं पता जो कायदे आजम और इल्लामा इकबाल ने की थी। वो जज्बे जो इल्लामा इकबाल ने किए थे वो लोग जिनकी कुर्बानियां और जिनकी जानें गई थी इस करारदाद को मंजूर करने के लिए और हम लोग अपने ही मुल्क को तबाह कर रहे हैं। इस मुल्क को गंदा करके, इस मुल्क में करप्शन करके, महंगाई करके और इस मुल्क को पहले से भी ज्यादा बेहतर बनाने के बजाय ये सोचने के बजाय कि हमारा मुल्क बेहतर हो सकता है दूसरे मुल्कों की तारीफ करके, ना कि अपने मुल्क की तारीफ करवा के। कहते हैं कि उस मुल्क में ये आराइश है, इस मुल्क में वो आराइश है, इस मुल्क में ये है और इस मुल्क में वो है। ऐसा क्यों आप लोग ऐसा कर रहे हैं? हमारा मुल्क भी बिल्कुल उन्हीं मुल्कों की तरह उन सरबुलंदियों को छू सकता है जिस तरह वो मुल्क छू रहे हैं। तो हम लोग क्यों ऐसा कर रहे हैं? हम लोगों को अपने मुल्क को इस काबिल बनाना चाहिए कि हम लोग भी उन मुल्कों की तरह आसमानों को छू सके। इसलिए मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अपने मुल्क को आगे लेके बढ़िए, अपने मुल्क से मोहब्बत कीजिए। एक लफ्ज कह देना कि मैं अपने मुल्क से मोहब्बत करती हूँ या करता हूँ, ये बिल्कुल ठीक नहीं। अपने मुल्क से दिल से मोहब्बत कीजिए। ये गवाह होकर मोहब्बत कीजिए कि आप एक सच्चे पाकिस्तानी हैं। इसलिए इस मुल्क के बारे में ये कहने के बजाय कि इस मुल्क में अब कुछ नहीं, बल्कि इस मुल्क को पहले की तरह रहने के काबिल बनाएं। मैं अपने रब से इस बात का सवाली हूँ, कायम हो मेरे मुल्क में अमन और खुशहाली। एक हुए थे तो बना था ये मुल्क, एक हुए थे तो बना था ये मुल्क, एक रहेंगे तो बचेगा ये मुल्क। पाकिस्तान जिंदाबाद, कायदे आजम पाइंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बस्ती से बुलंदी की तरफ परवाज करती हूँ, खुदा के नाम से तकलीफ का आगाज करती हूँ। मोअज़्ज़िज़ असातिज़ा कराम और मेरे हम मकसद साथियों, अस्सलाम वालेकुम। आज मुझे जिस मौजू पर लफ्ज़ तय करने का मौका मिला है वो है करारदाद पाकिस्तान। मैं अपनी तकरीर का आगाज इस शेर से करना चाहूंगी। तकरीर से करूंगी अपनी जानिब माइल आपको और मजबूत दलाइल से करके छोड़ूंगी कायल आपको। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आज मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि 23 मार्च हम क्यों मनाते हैं। 23 मार्च 1940 इकबाल पार्क लाहौर में इजलास मुनक़िद हुआ जिसमें कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी तकरीर में फरमाया कि मुसलमान और हिंदू दो अलग अलग तहजीबें और कौमें हैं, उनके ख्यालात और तसव्वुरात में बहुत बड़ा फर्क है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 23 मार्च के तारीखी इजलास में शेर बंगाल के अब्दुल हक ने करारदाद लाहौर पेश की जो कि 400 और 4 पैराग्राफ पर मुश्तमिल थी। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत में ये तारीख साज करारदाद लाहौर मंजूर की गई जो कि अब करारदाद पाकिस्तान के नाम से मशहूर है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, इस करारदाद ने मंजिल का
ضد شعور دیا اور صرف 7 سال بعد پاکستان وجود میں آیا۔ محترم سامعین، قرارداد پاکستان 23 مارچ 1940 کو یادگار دن ہم یوم پاکستان کے طور پر ہم یوم پاکستان کے طور پر اسے مناتے ہیں۔ تاریخ پھر نئی رقم ہو گئی، کھلے کا باب نیا، دشمن ہے تاب میں اپنے خفاقوں کا۔ معزز سامعین، پاکستان ایک جمہوری جدوجہد کے ذریعے میں وجود میں آیا، اس کی بقا و سلامتی اور خوشحالی راز کی جمہوریت میں پوشیدہ ہے۔ آئیں اس کی سربلندی اور جمہور کی برادری کو یقینی بنائیں۔ آئیں ہم پختہ عہد کریں گے وطن عزیز کے لیے عزم قوم کے طور پر قائد اور اقبال کے خواب سے بندائے تعبیر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا قانون نافذ ہے، رحم کر میرے مالک، اب مجھ سے بس یہی دعا ملک و قوم کے لیے ہے، جو بہتر ہو کر رشمہ کر دکھا۔ تو میں اپنی تقریر کا اختتام اس شعر سے کرنا چاہوں گی: خدا کر کے کہ میرے مرے ارض پاک کے پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو، یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے برسوں، یہاں خزاں کو گزرنے کی بھی مجال نہ ہو، یہاں جو سبزہ اگے وہ ہمیشہ سبز رہے اور ایسا سبز جس کی کوئی مثال نہ ہو۔ خدا کرے کہ میری ارض پاک سے اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ السلام علیکم، میرا نام ثاقب ہے، سے تعلق رکھتی ہوں۔ آج کا میرا موضوع 23 مارچ 1940 ہے۔ دعائیں مانگے یوں مل کے رب قریب سے ہم، جڑے رہیں شاخ بن کے ملک عزیز سے ہم۔ محترم اساتذہ کرام، اس محفل کو جگانے والے ستاروں کی خدمت میں میرا سلام۔ 23 مارچ 1940 تک آنے کی ضرورت کیوں پیش ہے؟ دراصل جب بڑے صغیر میں ایک پر مسلمان ہوا تو وہ ایک قوم سے نکل کر دوسری قوم میں شامل ہو گیا۔ 23 مارچ 1940 وہ دن تھا جب ایک خواب خود تعبیر بدلتے ہوئے دیکھا۔ اس دن اسلام نے تمام فرقہ کو پس پشت ڈال دیا۔ اس دن اسلام نے تمام نسل، رنگ اور زبان کے فرق کو ختم کر دیا۔ اس دن اللہ کو ایک ماننے سب مسلمان بن گئے۔ تو پھر آج بھی وہی پاکستان لوگ ہیں اور وہی ملک ہے جس کو اسلام کے اصولوں کے مطابق گزارنے کے لیے ہمارے بزرگوں نے اپنے خون کا نذرانہ پیش کر دیا۔ میرے وطن کی مٹی نیلام ہونے لگی ہے، بغاوت اس کی سرے عام ہونے لگی ہے۔ بھیج کوئی موسیٰ اے میرے رب کے کافروں کی فرعونیت عام ہونے لگی ہے۔ کیا ہم علامہ اقبال کے انہیں سادات میں ان کی جذبے کو بھول گئے جو انہوں نے مسلمانوں کے لیے گراں قدر پیش کیے؟ آج بھی دشمن ملک کے ترانوں میں علامہ اقبال کے کلام کی خوشبو چلتی ہے۔ کیونکہ انہوں نے ہمارے لیے سبق سیکھا اور ہم سے آگے نکل گئے اور ہم سے نسلی فسادات اور دولت کے ہوس میں پھنس گئے۔ اٹھو مسلمانوں، کیا ہو گیا ہے تمہاری سوچ کو؟ اب قرض ہے ہم پر دھرتی کا، اس منزل کا، اس دھرتی کا، تبدیل کرے، آؤ مل کر وطن تعمیر کرے۔ ہر صنف مسلمانوں پر چھائی تھی تباہی، ملک اپنا تو غیروں کے ہاتھ میں تھی شاہی۔ ایسے میں اٹھا دین محمد کا سپاہی اور نعرہ تکبیر سے دی تو نے گواہی۔ قائد اعظم نے 1940 کو نہ تو پیادہ منظور کرائی بلکہ پاکستان بننے تک دن رات اپنے آپ کو مصروف کار رکھا۔ اب ضرورت اس عمل کی ہے کہ ہمیں کیا کردار ادا کرنا ہے۔ میرے وطن کے اداس لوگوں، نہ خود کو اتنا حقیر سمجھو کہ کوئی تم سے حساب مانگے، نہ خود کو اتنا ذلیل سمجھو کہ کوئی اٹھ کر تم سے یہ کہے وفائیں اپنی ہمیں لوٹا دو اور وطن بھی اپنا ہمیں تھما دو۔ میرے وطن کے اداس لوگوں، اپنے صبح چلو اور وطن سنبھالو۔ ہم اپنی شان سے تیرے نام کرتے ہیں، اے وطن ہم تیری عظمت کو سلام کرتے ہیں۔ شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔